अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं तारिक बज़मी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मुल्क में हालात कुछ इस किस्म के हैं कि धींगा मुश्ती की सियासत जारी है, एक दूसरे की टांग खींचने पर तुले हुए हैं। और ये पहली दफ़ा नहीं हो रहा, माजी में भी इस किस्म के वाक़यात बहुत ज़्यादा तादाद में रुनमा हुए हैं। लेकिन अब एक डिफरेंस आ गया है। डिफरेंस ये आ गया है कि जो माजी के दिखावे के दुश्मन थे वो अब इकट्ठे हो चुके हैं और PDM का बयानिया सर तोड़ कोशिश कर रहा है कि वो इस वक्त रिज़ाइन हासिल करे इमरान खान का, वज़ीर आज़म का, जबकि दूसरी जानिब जो है वो पीपल्स पार्टी अपने बयानिए में थोड़ी नरमी लेकर आई है कि इस हुकूमत को, इस सेटअप को जो है वो चलना चाहिए, क्योंकि इसमें सिंध में स्टेक होल्डर है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस वक्त किसी जगह पे स्टैंड नहीं कर रही, किसी जगह पर भी उसकी कोई पोजीशन नहीं है, किसी सूबे में हुकूमत नहीं है, वरना पंजाब अक्सर मुस्लिम लीग नून के पास होता था, तो इसलिए ज़रा उसका बयानिया थोड़ा सख्त है। ये एक अलग बात है। दूसरी बात ये कि आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शिबली फराज और शफकत महमूद, दो सीनियर वज़रा, उन्होंने कुछ हक़ाइक़ सामने रखे अवाम के, और उन्होंने एक साथ साथ एक मुतालबा किया और बड़ा अस्वेर मुतालबा है। उनका ये मुतालबा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर, चूँकि सुप्रीम कोर्ट इसके साथ साथ आइन और कानून को वाज़े करने में और आइन और कानून के पाबंद रहने में वो मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की उन्होंने खिलाफ वर्जी की है और इसके साथ साथ ये अपने आप को न्यूट्रल साबित नहीं कर सके। हालांकि आइन और कानून के मुताबिक जो इलेक्शन कमीशन है, ही शुड बी इम्पार्शियल एंड न्यूट्रल, क्योंकि उसने कंडक्ट करवाने हैं तमाम तर इलेक्शंस। और खुसूसन जब NA 75 का मामला हुआ डस्का वाला, तो उसमें इसकी जो न्यूट्रल रहना है वो बिल्कुल साबित नहीं होता और उसने अपनी इम्पार्शलिटी जो है वो लूज़ कर दी, तो उसकी वजह से उस पर एतमाद नहीं किया जा सकता। ये एक उनका वाज़े मौक़िफ़ था और उनका कहना था, ये मुतालबा था कि इस वक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चारों जो अरकान हैं, जो सीनियर अरकान होते हैं, 4 अरकान यानी पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान से जो एक एक रुकन लिया गया है, वो भी जो है वो रिज़ाइन करें। यानी 5 लोगों का रिज़ाइन उन्होंने मांगा है और ये 5 लोग पूरा इलेक्शन कमीशन है क्योंकि 4 जो सीनियर अरकान हैं वो हर सूबे से एक एक रुकन होता है, जिसको वहाँ की हुकूमत और वहाँ की अपोजिशन मिलकर भेजती है उनका, और इसके साथ साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो है वो रिज़ाइन बहुत ज़रूरी है। अब समझना ये होगा कि इलेक्शन कमीशन है क्या और इलेक्शन कमीशन को इम्पार्शियल क्यों होना चाहिए। ज़ाहिर है कि हम इंतखाबात की बात करते हैं, हम जमहूरियत की बात करते हैं, डेमोक्रेसी की बात करते हैं, और हम ये चाहते हैं कि इस मुल्क में जो भी हुकूमत आए वो अवाम के वोट की ताकत से आए, वो ना तो किसी के कंधे पे सवार होकर आए और ना ही किसी की मुदाखलत से आए। तो इसके लिए बेहद ज़रूरी है कि जब शफाफ जमहूरी हुकूमत होगी तो ही कुछ डिलीवर कर सकेगी और उसका ही मुआवजा किया जा सकेगा। उसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि इलेक्शन कमीशन को इम्पार्शियल होना चाहिए, अनबाइस्ड होना चाहिए। लेकिन जो मौजूदा हुकूमत है उसका कहना है, उसके वज़रा का कहना है कि ये इलेक्शन कमीशन जो है वो इम्पार्शियल और अनबाइस्ड नहीं है। ये बात किसी हद तक दुरुस्त है। आप अगर माजी में जाएँ तो आप देखें कि चेयरमैन नैब की तकर्री हो तो उसके लिए कानून है कि ऑपोजिशन लीडर और इसके साथ साथ लीडर ऑफ हाउस यानी प्राइम मिनिस्टर के साथ कौमी असम्बली का ऑपोजिशन लीडर, ये दोनों मिलकर चेयरमैन नैब का तकर्रुर करते हैं और माजी में यही होता है और इसी कानून पर अमल दरामद होता है। और यही उसूल जो है वो इलेक्शन कमीशन के लिए, मतलब चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो भी वज़ीर आज़म की अप्रूवल के साथ और इसके साथ साथ ऑपोजिशन के लीडर के अप्रूवल के साथ, यानी लीडर ऑफ हाउस और लीडर ऑफ अपोजिशन के अप्रूवल के साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर का तकर्रुर होता है। और इसके बाद अगर आप बात करें तो इसके बाद जो चारों अरकान हैं इलेक्शन कमीशन के, जो पंजाब से, सिंध से और इसके साथ साथ बलूचिस्तान और KPK से लिए जाते हैं, वो भी इसी तरह से लिए जाते हैं और इसी कानून के तहत लिए जाते हैं। यानी अगर पंजाब का कोई रुकन चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन में लेके आना है तो उस रुकन के लिए ज़रूरी है कि CM प्लस लीडर ऑफ ऑपोजिशन यानी पंजाब के हाउस में ये दोनों जो है उसका तकर्रुर करेंगे। अब आपको समझ आएगी कि आखिर ये हुकूमत ऐसा क्यों कह रही है। वो सिर्फ इस वजह से कि NA 75 का एक इलेक्शन मुतनाज़ा हुआ और उसी मुतनाज़ा इलेक्शन में ये खबरें आ रही थी कि नून लीग जो है वो मुकाबला हार रही है, यहाँ से नून लीग हार रही है और बाकी जगहों से नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध से जो कामयाब हो जाती है। लेकिन यहाँ पर जो है वो नून लीग हार रही है तो उसके बाद फायरिंग होती है, बंदे भी मर जाते हैं और इलेक्शन कमीशन को किसी एक शख्स ने नहीं कहा कि यहाँ पे इलेक्शन मुतनाज़ा दोबारा करवाया जाए। तो आखिर किसका फ़ोन आया, आखिर किसकी वफादारी निभाई जा रही है कि इलेक्शन कमीशन ने खुद से ये फैसला किया कि ये चूंकि मुतनाज़ा इलेक्शन है तो यहाँ पे इलेक्शन दोबारा होगा, यहाँ रीपोलिंग की जाएगी। ये इलेक्शन कमीशन खुद से कैसे फैसला ले सकता है, उसके इख्तियार में है, वो दायरा इख्तियार रखता है, लेकिन इसके बावजूद कोई ना कोई शख्स एप्लीकेशन दे, किसी ने कोई उंगली उठाई हो, किसी ने कुछ कहा हो, हत्ता के जो 2013 के इंतखाबात थे या 2018 के इंतखाबात थे उसमें धांधली के इल्ज़ाम तक लगे, 4 हल्के खोलने की बात की गई, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने वो 4 हल्के किसी के एप्लीकेशन के बगैर नहीं खोले।
حالانکہ الیکشن کمیشن چاہتا تو وہ کھول سکتا تھا، لیکن یہاں پہ ایسی کیا ریزن ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ خود کہہ رہا ہے کہ یہ الیکشن متنازع تھا تو اس کو ریکنسیڈر کیا جائے گا، اس کو ریپول کیا جائے گا۔ اب اگر ماضی میں دیکھیں تو لیڈر آف اپوزیشن اور اس کے ساتھ ساتھ لیڈر آف ہاؤس دونوں ملے ہوئے تھے، اور یہ بات عمران خان نے واضح طور پر کہی کہ دونوں ملے ہوئے ہیں، دونوں حکومتیں ملے ہوئی ہیں، کبھی یہ کبھی وہ کبھی وہ کبھی یہ، اس قسم کی حکومت چل رہی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون یہ سیٹ اپ چلا رہے ہیں، یہ حکومت کر رہے ہیں، یہ کچھ لے کچھ دے کی پالیسی پر چل رہے ہیں، یہ شیلڈ اور پیمپرڈ کرتے ہیں دوسروں کو، یعنی پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہوتی ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کو پیمپر کیا جاتا ہے، ان کو شیلڈ پرووائڈ کی جاتی ہے، اور جب پیپلز پارٹی کی حکومت آتی ہے تو پیپلز پارٹی کی حکومت پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگوں کو جو ہے حفاظت کرتی ہے ان کی، اور ان کو پیمپر کرتی ہے، ان کو شیلڈ پرووائڈ کرتی ہے۔ یہ عمران خان کا واضح موقف تھا، اور اب جب چیف الیکشن کمشنر چونکہ پچھلی حکومتوں کے جو ہے وہ اپوائنٹ کردہ ہیں، ان کی تقرری پچھلی حکومت نے کی تھی، تو اس کے بعد یہ بات بالکل واضح ہوتی ہے۔ اچھا، اس میں نہیں کہہ رہا اور آپ بھی نہیں کہہ رہے، اس میں کہا فخر الدین جی ابراہیم نے، جو سابق وزیر قانون بھی تھے، ریٹائرڈ جج بھی تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا ایک اچھا ایکسپیرینس بھی تھا، وہ ایک نامی گرامی شخصیت تھے، اللہ انہیں غریق رحمت کرے۔ انہوں نے ایک بات کی تھی جب ان کو 2018 کے الیکشن سے پہلے 2013 کا جو الیکشن تھا اس میں انہوں نے وہ کنٹیسٹ کروائے، تو جب دھاندلی کے الزامات لگے تو انہوں نے ایک بڑی بات کی، انہوں نے کہا کہ 1+4 کی کوئی لڑائی نہیں ہوتی۔ یہ فخر الدین جی ابراہیم کے الفاظ ہیں، جو سابق چیف الیکشن کمشنر ہیں، سابق جج ہیں اور سابق وزیر قانون بھی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 1+4 کی کوئی لڑائی نہیں ہوتی، میں اکیلا ہوں، اگر میں ایماندار ہوں، میں ان بائسڈ ہوں، میں امپارشل ہوں، تو جو 4 اراکین ہیں، جو سینئر اراکین ہوتے ہیں جن پر الیکشن کمیشن کھڑا ہے، وہ اگر ان بائسڈ نہیں ہے، امپارشل نہیں ہے، تو میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا۔ تو انہوں نے اپنی جو تمام تر صلاحیتیں ہیں وہ وقف ضرور کی، لیکن وہ کہتے ہیں میں بالکل ناکام رہا۔ یہ چیف الیکشن کمشنر کے الفاظ ہیں، یہ کسی وزیر کے الفاظ نہیں، یہ کسی حکومت کے الفاظ نہیں، یہ کسی اپوزیشن کے شخص کے الفاظ نہیں۔ اور اگر اسی طرح سے الیکشن کمیشن کرتا رہا اور اسی طرح سے کانٹیسٹ کرواتا رہا تمام تر جو الیکشنز ہیں، تو اس حکومت، اس پاکستان میں، اس ریاست میں کسی بھی جگہ کہیں بھی کوئی امپارشل گورنمنٹ جو ہے وہ نہیں بن سکتی، کوئی اچھی حکومت نہیں آ سکتی، کوئی اچھا شخص جو ہے وہ آگے نہیں آ سکتا، کیونکہ یہ ان بائسڈ الیکشن کروانے میں بالکل ناکام رہا ہے۔ اور ایسے لوگوں سے انصاف کی توقع کیا کی جا سکتی ہے؟ ایسے لوگوں سے کہ جو کسی کی اپروول پر آئے ہوں، ایسے لوگوں سے کہ جو ملی بھگت کے ذریعے آئے ہوں، ایسے لوگوں سے کہ جو تجوریاں کا منہ کھول کے آئے ہوں اور رکن بنے ہوں، وہ کس طرح سے ان بائسڈ الیکشن کروا سکتے ہیں؟ آپ نے نہیں دیکھا کہ جب سینٹ کا الیکشن ہو رہا تھا تو کس طریقے سے ان کو ریسیو کیا جا رہا تھا، کس طریقے سے ان کو جو ہے وہ پروٹوکول دیا جا رہا تھا اپوزیشن کے لوگوں کو جب وہ ووٹ کاسٹ کرنے آتے تھے؟ وہ ساری فوٹیج آپ لوگوں کے پاس موجود ہے اور آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ ایسا ہی ہوا ہے۔ تو چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ ساتھ پورا الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس وقت یہ موجودہ حکومت کا مطالبہ ہے کہ وہ ریزائن کرے، اور اس کے بعد تاکہ نئے لوگوں کا تقرر کیا جا سکے۔ ایسے ہی چیئرمین نیب کا تقرر ہوتا ہے، اور ایسے ہی چیف الیکشن کمشنر کا تقرر ہوتا ہے، ایسے ہی کیئر ٹیکر کا سیٹ اپ جو آتا ہے اس میں بھی یہی تقرر ہوتا ہے۔ اور ماضی میں یہی کچھ ہوتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون، یعنی لیڈر آف ہاؤس اور لیڈر آف اپوزیشن مل کر جو ہے وہ تقرر کرتے ہیں، کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا بھی، چیئرمین نیب کا بھی، چیف الیکشن کمشنر کا بھی، دونوں نے مل بانٹ کے کھایا، تو اب تکلیف تو ہوگی، اور تکلیف ہونے کے بعد اب اسی لیے لانگ مارچ کی طرف جا رہے ہیں۔ اور آج جو مطالبہ کیا گیا ہے وہ بڑا واضح مطالبہ ہے، بڑا واضح مطالبہ کیا شبلی فراز نے اور اس کے ساتھ ساتھ شفقت محمود نے۔ شفقت محمود بڑے نپے تلے الفاظ بولتے ہیں اور بڑے اچھے طریقے سے گفتگو کرتے ہیں، سابق بیوروکریٹ ہیں، اور ان کا کہنا تھا کہ اس وقت جو ہے وہ عدم اعتماد ہم کرتے ہیں الیکشن کمیشن پر، ان کو جانا چاہیے، موجودہ حکومت کو عدم اعتماد ہے کیونکہ وہ اپنے آپ کو نیوٹرل ثابت نہیں کر سکے اور وہ ایک اچھا الیکشن کنٹیسٹ نہیں کروا سکے، تو ان کو جانا چاہیے۔ یہ ایک بڑی اہم خبر ہے، اب دیکھنا یہ کہ الیکشن کمیشن کا رد عمل کیا ہوگا، کیا اسی طرح سے جس طرح سے گیلانی کے حوالے سے جو سماعت ہوئی اور جس میں بائسڈ رول پلے کیا، پارشلی رول پلے کیا الیکشن کمیشن نے، وہی رول ہوگا، یا پھر اس پر عمل درآمد کریں گے؟ ویسے تو اصولی طور پر اور اخلاقی طور پر الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ چلے جانا چاہیے۔ طارق حفیظ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔